नेपल्स में ट्राम के मुलाजमीन ने स्ट्राइक कर रखी थी। रिविरा दी क्यायाके के एक सिरे से दूसरे सिरे तक खाली ट्रामों की एक कतार लगी हुई थी और कंडक्टरों की, ड्राइवरों की, उन जिंदा दिल, बातूनी और पारे की तरह बेताब और फुर्तीले नेपल्सियों की एक बड़ी तादाद पियादा दीला दितोरिया पर जमा हो गई थी। उनके सरों से ऊपर और पार्क की बाड़ के ऊपर एक फुआरा तलवार के नाजुक फल की मानिंद चमक दमक रहा था और उनके इर्द गिर्द एक बड़ा सा मुखालफाना मजमा ऐसे लोगों का जमा हो गया था जिन्हें इस वसी व अरीज शहर के मुख्तलिफ हिस्सों में अपने अपने काम से जाना था। ये सब दुकानदारों के मददगार, दर्जने, दस्तकार और सौदे वाले जोर जोर से स्ट्राइक करने वालों को बुरा भला कह रहे थे। तेज तेज अल्फाज और चुभते हुए फिक्रे एक दूसरे को कहे जा रहे थे और हाथ हिला हिलाकर खूब खूब इशारे हो रहे थे, क्योंकि नेपल्स वाले अपने हाथों से भी इसी कदर जोरदार और फसाहत के साथ बोलते हैं जितना अपनी अनथक जबानों से बोलते हैं। समुंदर से हवा के हल्के हल्के झोंके आ रहे थे। शहर के पार्क में लंबे लंबे पाम के दरख्तों की गहरे सब्ज रंग के पत्ते और डालें आहिस्ता आहिस्ता झूम रही थीं और उनके तने बहुत ही बड़े बड़े हाथियों की भद्दी टांगों से मुशाबह मालूम हो रहे थे। लौंडे लारे नेपल्स की सड़कों के नीम उरिया बच्चे फजा को अपने कहकहों और चहचहों से भरे हुए इधर उधर फिर रहे थे। शहर जो एक कदीम कंदाकारी की तस्वीर की मानिंद मालूम होता था, जलते तपते सूरज की अनगनत शुआओं में नहाया हुआ था और अरगुनून की तरह नगमा सरा था। खलीज की नीली मौजों के पथरीले साहिल से टकराने की आवाज शहर के गुल शोर और चीखो पुकार में एक दबी दबी तंबूरे के इर्तिआश से मिलती जुलती आवाज का इजाफा कर रही है। स्ट्राइक करने वाले आज़र्दगी और अफसुर्दगी से एक दूसरे से मिले मिले खड़े हैं और मजमे की चिड़चिड़ी चीखों का मुश्किल ही से कोई जवाब दे रहे हों तो दे रहे हों। उनमें से बाज पार्क के जंगले के ऊपर चढ़कर फिक्रमंदी से लोगों के सरों के पार सड़क की तरफ देख रहे हैं और वो शिकारी कुत्तों से घिरे हुए भेड़ियों के एक गोल की तरह दिखाई दे रहे हैं। ये साफ जाहिर था कि उन वर्दी पोस्ट लोगों को अपनी बात पर अड़े रहने के आज़्म मुसम्मम ने एक ही बंधन में बांध दिया था और इस बात से मजमा और भी ज्यादा चिढ़ गया था। लेकिन मजमे के अपने फलसफी मौजूद थे और सुकून अंदाज से सिगरेट पीते हुए वो स्ट्राइक करने वालों के ज्यादा जोशीले मुखालफों को इस तरह समझा बुझा रहे थे। ओह सिनिवर, अगर आदमी अपने बच्चों के लिए माकारोनी भी मुहैया न कर सके तो आखिर वो क्या करे। म्यूनिसिपल पुलिस के बने ठने एजेंट इस बात का ख्याल रखने के लिए दो दो तीन तीन की टोलियों में खड़े हुए थे कि मजमा गाड़ियों की आमदोरफ्त में हारिज न हो। वो मुकम्मल गैर जानिबदारी का मुजाहिरा कर रहे थे। बुरा कहने और बुरा सुनने वालों सबको एक ही सुकून और तमानियत के साथ देख रहे थे और जब चीखें और हाथ के इशारे बहुत ज्यादा गर्म और पुरजोश हो जाते थे तो वो दोनों ही तरफ के लोगों को खुशमिजाजी से डांट फटकार देते थे। काराबिनरी का एक दस्ता अपनी छोटी और हल्की राइफलें लिए हुए एक तंग सी गली में इमारतों से लगा हुआ ज्यादा गंभीर टकराव हो जाने की सूरत में मुदाखलत करने के लिए तैयार खड़ा था। अपनी सहगोशियां टोपियों, छोटे छोटे लिबासों और खून की लकीरों की तरह दो दो अर्गवानी रंग की धालियों वाले पजामों में मलबूस ये ग्रुप खासा मनहूस मालूम हो रहा था। झड़प झगड़े, लान तान, समझाना बुझाना, तंज मलामत सब कुछ यकबारगी बंद हो गया। मजमे में एक नई और गोया सुकून बख्श स्पिरिट पैदा हो गई। स्ट्राइक करने वाले एक अफसुर्दा निगाही के साथ एक दूसरे के और करीब आ गए और मजमे में से एक आवाज बुलंद हुई, फौज। स्ट्राइक करने वालों पर तंजिया और फतहमंदाना सीटियां बजाई गईं और उनकी आवाजें खैर मकदम के नारों के साथ मिलजुल गईं। एक हल्के जस्ती रंग के सूट और पनामा हैट में मलबूस एक फरबा अंदाम शख्स एकदम उछलने लगा और अपने पांव पथरीले फुटपाथ पर मारने लगा। कंडक्टर और ड्राइवर मजमे के दरमियान से धीरे धीरे गुजरते हुए गाड़ियों की तरफ बढ़े और उनमें से कुछ ऊपर भी चढ़ गए।
مجمع میں سے گزرتے ہوئے اور اپنے چاروں طرف کے فقروں اور چیخوں کے تیز تیز جواب دیتے ہوئے وہ اور بھی زیادہ افسردہ جاں معلوم ہو رہے تھے۔ شور و غل کم ہو گیا تھا۔ سانتا لوچیا ساحل کی طرف سے چھوٹے چھوٹے خاکستری سپاہی سبک رفتاری سے چلے آ رہے تھے۔ ان کے قدم تال دے رہے تھے اور ان کے بائیں بازو میکانکی طریقے سے جھول رہے تھے۔ وہ ٹین کے سپاہی معلوم ہوتے تھے، کھلونوں کی طرح کمزور۔ ان کی قیادت ایک دراز قد خوبصورت افسر کر رہا تھا، جس کی بھویں چڑھی ہوئی تھیں اور ہونٹ ایک حقارت آمیز انداز میں مڑے ہوئے تھے۔ اس کے نزدیک ہی ایک لمبا سا ہیٹ اوڑھے ہوئے فربا اندام شخص بے حد باتیں کرتا ہوا اور ہوا کو انگنت ہاتھ کی جنبشوں اور اشاروں سے چیرتا ہوا پھدکتا چلا جا رہا تھا۔ مجمع گاڑیوں سے دور ہٹ گیا۔ سپاہی خاکستری موتیوں کی طرح ادھر ادھر بکھر گئے اور گاڑیوں کے پلیٹ فارموں کے پاس جہاں اسٹرائک کرنے والے کھڑے ہوئے تھے جا کر استادہ ہو گئے۔ لمبے ہیٹ والا آدمی اور دوسرے کئی معزز لوگ جو اس کے ارد گرد کھڑے تھے پاگلوں کی طرح اپنے ہاتھ ہلانے اور چلانے لگے، آخری بار، آخری بار، سنتے ہو؟ افسر اپنا سر ایک طرف جھکائے ایک اکتائے ہوئے انداز میں کھڑا اپنی مونچھوں کو تاؤ دے رہا تھا۔ وہ آدمی اپنا لمبا ہیٹ ہلاتے ہوئے اس کی طرف دوڑا اور بیٹھی ہوئی سی آواز میں چیخ کر کچھ کہا۔ افسر نے اسے کنکھیوں سے دیکھا، پھر تن کر کھڑا ہو گیا، اپنا سینہ نکالا اور ایک اونچی آواز میں احکام دینے لگا۔ تب سپاہیوں نے کود کود کر گاڑیوں کے پلیٹ فارموں پر چڑھنا شروع کیا۔ ایک ایک پلیٹ فارم پر دو دو سپاہی اور ڈرائیور کنڈکٹر ایک ایک کر کے اترنے لگے۔ مجمع کو یہ بات بڑی مضحکہ خیز معلوم ہوئی اور وہ چیخنے، ہنسنے اور سیٹیاں بجانے لگا، مگر یکایک شور و غل مان پڑ گیا اور لوگ خوف و دہشت سے پھٹی ہوئی آنکھوں اور آزردہ چہروں کے ساتھ گہری خاموشی سے گاڑیوں سے دور ہٹ گئے اور سب سے اگلی گاڑی کی طرف جمع ہونے لگے۔ وہاں گاڑی کے پہیوں سے 2 انچ کے فاصلے پر ایک ڈرائیور پٹری پر لمبا لمبا پیٹھ کے بل لیٹا ہوا تھا۔ اس کا سفید سر کھلا ہوا تھا، اس کا چہرہ ایک سپاہی کا سا تھا اور اس کے مونچھیں غصے سے پھڑک رہی تھیں اور ان کا رخ آسمان کی سمت تھا۔ مجمع منہ کھولے اس منظر کو دیکھ ہی رہا تھا کہ ایک بندر کے سے پھرتیلے اور مختصر لڑکے نے بھی خود کو ڈرائیور کے برابر زمین پر گرا دیا اور اس کے بعد ایک ایک کر کے کئی اور لوگوں نے بھی یہی حرکت کی۔ مجمع میں سے ایک ہلکی بھنبھناہٹ کی سی آواز پیدا ہوئی۔ کچھ لوگ ڈرے سہمے کنواری مریم سے دعا مانگنے لگے، کچھ خفگی سے کوسنے پیٹنے لگے، عورتیں چیخنے اور کراہنے لگیں اور لونڈے مارے جوش اور مسرت کے ربر کی گیندوں کی طرح اچھلنے لگے۔ لمبے ہیٹ والے آدمی نے ایک ہسٹریائی آواز میں چیخ کر کچھ کہا۔ افسر نے اسے دیکھا اور اپنے شانے ہلا دیے۔ اس کے سپاہی ٹرام کے ملازموں سے لے کر ٹرامیں اپنے قبضے میں کرنے کے لیے بھیجے گئے تھے، لیکن اس کو اسٹرائک کرنے والوں سے لڑنے کا حکم نہیں ملا تھا۔ تب لمبا ہیٹ چند اور خدمت خلق پر تلے ہوئے شہروں کی مائیت میں کارابینریوں کی طرف دوڑا اور پھر کارابینری اس ارادے سے پٹریوں پر لیٹے ہوئے لوگوں پر جھکے کہ انہیں وہاں سے ہٹا دیں۔ اب کشمکش شروع ہوئی، لیکن یکبار کی تماشائیوں کا پورا بھورے رنگ کا گرد آلود مجمع متحرک ہوا، چیخا، دھاڑا اور پٹریوں کی طرف دوڑ پڑا۔ پاناما ہیٹ والے شخص نے اپنا ہیٹ اتار لیا اور اسے ہوا میں اچھال دیا، اور وہ سب سے پہلا آدمی تھا جو آخر میں لیٹے ہوئے اسٹرائک کرنے والے کے برابر زمین پر جا لیٹا اور اس کے شانے تھپکنے اور اس سے دل بڑھانے والے الفاظ کہنے لگا۔ ایک ایک کر کے لوگ پٹریوں پر لیٹنے لگے، گویا ان کی ٹانگیں جواب دے رہی ہوں۔ زندہ دل، پرشور، باتونی قسم کے لوگ جو ابھی 2 منٹ پہلے تک وہاں موجود بھی نہ تھے، وہ زمین پر لیٹ گئے اور ہنسنے، ایک دوسرے کا منہ چڑھانے اور افسر سے چیخ چیخ کر کچھ کہنے لگے، جو اونچے ہیٹ والے شخص سے مصروف گفتگو تھا اور خفیف سی مسکراہٹ کے ساتھ اس کی ناک کے نیچے اپنے دستانے ہلا رہا تھا اور اپنے خوبصورت سر کو جھٹک رہا تھا۔ اور زیادہ لوگ پٹریوں پر لیٹتے گئے۔ عورتوں نے اپنی ٹوکریاں اور بنڈل زمین پر گرا دیے۔ چھوٹے چھوٹے لڑکے مارے ہنسی کے بےتاب تھرتھراتے ہوئے پلوں کی طرح سکڑ سکڑ کر پڑ گئے۔ اچھی بھلی معقول پوشاکوں میں ملبوس لوگ بھی گرد و غبار میں لوٹ لگانے لگے۔
अगली गाड़ी के प्लेटफार्म पर खड़े हुए 5 सिपाही पहियों के आसपास पड़े हुए और सहारे के लिए सलाखों को पकड़े हुए थे। वो अपने सर पीछे डाल देते थे, फिर आगे की तरफ झुक जाते थे। उन पर हंसी का दौरा सा पड़ा हुआ था। अब वो कतई टीन के सिपाही मालूम नहीं हो रहे थे। आधे घंटे बाद ट्रामें खड़खड़ाती धड़धड़ाती नेपल्स की सड़कों पर चल रही थी और प्लेटफार्मों पर फातिह खड़े थे, जिनके चेहरे मारे खुशी के खिल उठे थे। और नीचे भी फातिह चल रहे थे और शाइस्तगी से लोगों से पूछ रहे थे, बेलेती? और मुसाफिर आंखें मार मार कर, मुस्कुरा कर और खुश मिजाजी के साथ बुड़बुड़ाते हुए उन्हें लाल और पीले नोट पकड़ा रहे थे।